अस्सलाम वालेकुम। सोचिए जब आप सुबह नींद से उठते हैं तो टांगों में बोझ, खिंचाव या सूजन महसूस होती है। कभी कभी पाँव ठंडे लगते हैं या हल्की सी बेचैनी और चूंटियों के चलने जैसा महसूस होता है। पाँव सुन्न हो जाते हैं। 50 साल से ज्यादा उम्र के बहुत से अफराद रोजाना इन अलामात का सामना करते हैं, लेकिन अक्सर इसे थकावट या बढ़ती उम्र का असर समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। ये खून के बहाव में खराबी या छोटे छोटे क्लॉट्स बनने की निशानी है, जो वक्त गुजरने के साथ संगीन मसाइल पैदा कर सकते हैं। इसलिए नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। इसके लिए कुदरती तौर पे कुछ ऐसे तेल हैं जो खून की रवानी को बरकरार रखते हैं। आज आपको 6 ऐसे ही नेचुरल तेल बताएंगे। देखिए, जवानी में ये आर्टरीज खुली, नरम और लचकदार होती हैं, लेकिन उम्र के साथ इनमें चर्बी, कोलेस्ट्रोल और फजूल मादों की तह जमना शुरू हो जाती है, जिससे खून की रवानी सुस्त हो जाती है, जिसकी वजह से बोझ, सूजन, सुन्न होना और ठंडक महसूस होती है। तो चलिए जानते हैं इसके लिए इस्तेमाल होने वाले तेल की पूरी डिटेल। नंबर 1, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल। खालिस जैतून का तेल सिर्फ खाना बनाने का तेल नहीं होता, ये दिल और खून की रगों के लिए बहुत मुफीद होता है। इसमें हेल्दी फैट्स और कुदरती चीजें शामिल होती हैं जो रगों के अंदर जमने वाली गंदगी को आहिस्ता आहिस्ता कम करती हैं। ये खून को ज्यादा जमने से बचाता है, इसलिए ब्लड क्लॉट बनने का खतरा कम हो जाता है। साथ ही ये रगों को सॉफ्ट करता है, जिससे ब्लड फ्लो बेहतर होता है और ब्लड प्रेशर सही रहता है। इस्तेमाल करने के लिए रोजाना 1 या 2 चम्मच काफी होते हैं। इसे कच्चा इस्तेमाल करें या बस हल्का सा गर्म करें, ज्यादा गर्म नहीं करना। आप इसे सैलड, सब्जी, सूप पर डाल सकते हैं। अगर जैतून के तेल में थोड़ा सा नींबू और लहसुन मिला लिया जाए तो ये रगों के लिए और भी मुफीद बन जाता है। और अगर इसे दाल, सब्जी या सब्ज पत्तों वाली सब्जियों के साथ खाया जाए तो इसका असर और भी बेहतर होता है। इस तेल को रोजाना इस्तेमाल करने से पेट हल्का रहता है, गैस और फूलना कम हो जाता है और जिस्म में कमजोरी कम होती है। थोड़े अरसे में कोलेस्ट्रोल और ब्लड प्रेशर बेहतर होना शुरू हो जाता है। टांगों का बोझ, रात को क्रैम्प्स और पाँव की ठंडक आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है। रिसर्च बताती है कि जो लोग जैतून का तेल इस्तेमाल करते हैं उनमें दिल का दौरा और फालिज का खतरा कम हो जाता है। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल एक आसान और कुदरती तरीका है अपने दिल, रगों और पूरी सेहत का ख्याल रखने का। नंबर 2, पंपकिन सीड्स ऑयल। कद्दू के बीज का तेल बहुत मुफीद होता है। इसका गहरा हरा तेल हेल्दी फैट्स, मैग्नीशियम, जिंक और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो उम्र के साथ रगों को मजबूत और सपोर्ट करता है। ये तेल रगों को नरम और लचकदार रखता है, जिससे खून आराम से बह सकता है और दिल पर बोझ कम हो जाता है। ब्लड प्रेशर कम होता है, बुरा कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड लेवल्स कम होते हैं और साथ में इसकी वजह से अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है। इससे खून के लोथड़े बनने का खतरा कम होता है। रगों में प्लेक जमने का अमल स्लो हो जाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड बढ़ता है जो रगों को रिलैक्स करता है और खून की रवानी बेहतर करता है। पंपकिन सीड्स ऑयल को तेज आंच पर मत गरम करें। ये फिनिशिंग ऑयल है। सैलड, उबली हुई सब्जी, सूप्स, हमस या पकी हुई दाल पर या बीन्स पर डाल सकते हैं। रोजाना 1 चम्मच फाइबर वाली गिजा के साथ लें, जैसे सैलड है। इससे ब्लड प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होता है, टांगों का बोझ कम होता है, एनर्जी बेहतर होती है और चलने फिरने में आसानी महसूस होती है। रिसर्च में पोस्ट मेनोपॉजल औरतों पर पंपकिन सीड्स ऑयल 12 हफ्ते तक लेने से डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 7% कम हुआ और अच्छा यानी एचडीएल कोलेस्ट्रॉल 16% बेहतर हुआ। इसलिए इसके रेगुलर इस्तेमाल से काफ़ी फायदे मिलते हैं। नंबर 3, सेसमे ऑयल। तिलों के तेल का जायका अक्सर स्टर फ्राई या सैलड ड्रेसिंग में महसूस होता है, लेकिन कम लोग जानते हैं कि यह दिल और खून की रगों के लिए कितना मुफीद है। हर सीड ऑयल बुरा नहीं होता। तिलों के तेल में सेचुरेटेड फैट्स और ख़ास प्लांट कंपाउंड्स होते हैं जिन्हें लिग्नेंट्स कहते हैं, जैसे सेसामीन और सेसामोल हैं। ये रगों को नुकसान से बचाते हैं और वक्त के साथ हिफाजत देते हैं। स्टडीज में देखा गया है कि रोजाना सेसमी ऑयल से रगों की अंदरूनी लेयर बेहतर रिलैक्स होती है। इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है और रवानी स्मूथ रहती है। इनसे प्लेटलेट्स का ज्यादा चिपकना कम हो जाता है और जिस्म का नेचुरल क्लॉट तोड़ने का सिस्टम बेहतर होता है। इससे ब्लड क्लॉट्स बनने का खतरा कम होता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए रोजाना 1 से 2 चम्मच लें। सैलेड ड्रेसिंग में लीमू और लहसुन के साथ लें। उबली हुई सब्जी पर, दाल, सूप्स या सब्जी पकाने के बाद आखिर में डालें। इसे डीप फ्राई ना करें।
بینز، دال اور ہری سبزی کے ساتھ لینا کولیسٹرول اور شوگر کو بیلنس کرنے میں بہت مدد کرتا ہے۔ تلوں کا تیل استعمال کرنے سے ہاضمہ بہتر ہوتا ہے، بلڈ پریشر اور کولیسٹرول بہتر ہوتا ہے، ٹانگوں کا بوجھ اور تھکاوٹ کم محسوس ہوتی ہے۔ تلوں کا تیل ایک چھوٹا مگر پاورفل ذریعہ ہے جو رگوں کو نرم، خون کی روانی سموتھ اور دل کو مضبوط رکھتا ہے۔ نمبر 4، آلمنڈ آئل۔ بادام کا تیل اکثر لوگ جلد پہ مساج کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن دل اور خون کے بہاؤ کے لیے بھی یہ زبردست تیل ہے۔ بادام کے تیل میں ہیلدی فیٹس اور وٹامن ای ہوتا ہے جو آرٹریز کے لیے کشن اور شیلڈ کا کام کرتا ہے۔ بادام کا تیل ٹوٹل کولیسٹرول اور برے کولیسٹرول کو کم کرتا ہے۔ سٹڈیز کے مطابق بادام یا آلمنڈ آئل کو روزانہ غذا میں شامل کرنا دل کی بیماریوں کے خطرے کو کم کر دیتا ہے۔ کچھ ٹرائلز میں یہ بھی دیکھا گیا کہ آرٹریز کی اندرونی لیئر زیادہ اچھی طرح ریلیکس ہوتی ہے، جو سموتھ بلڈ فلو کے لیے ضروری ہے۔ اینیمل ریسرچ کے مطابق بادام سے سوجن کم ہوتی ہے، خون پتلا ہوتا ہے جو کلاٹس کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بادام کا تیل اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے اور آکسیڈیٹو سٹریس کو کم کرتا ہے۔ روزانہ 1 سے 2 چھوٹے چمچ سے شروع کریں، پھر ایک بڑے چمچ تک بڑھا سکتے ہیں۔ گرم اوٹ میل پر ڈال دیں، سموودی میں ملا لیں، دال اور سیلڈ پر فنیشنگ آئل کے طور پر استعمال کریں۔ اوٹس، بینز اور لیفی گرینز کے ساتھ لینا بہتر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ رات کو گرم دودھ یا پلانٹ ملک میں ایک چھوٹا چمچ ملا کر پیتے ہیں۔ نمبر 5، فلیکس سیڈز۔ السی کے بیج کا تیل شاید اس لسٹ کا سب سے پاورفل تیل ہے۔ جب بات آرٹریز اور بلڈ فلو کو بہتر کرنے کی آتی ہے تو السی کا بیج کمال کے فائدے دکھاتا ہے۔ یہ پتلا سا سنہرا تیل اومیگا 3 فیٹی ایسڈ سے بھرپور ہوتا ہے جو رگوں کی سوزش کم کرتا ہے، انہیں ریلیکس کرتا ہے اور خون کی روانی بہتر بناتا ہے۔ فلیکس سیڈز پر بہت ساری ریسرچ ہو چکی ہے جس کے مطابق یہ اومیگا 3 سے بھرپور ہوتا ہے۔ السی کے بیج سے بلڈ پریشر آہستہ آہستہ کم ہوتا ہے، کولیسٹرول، ویٹ اور سوزش جیسے ہارٹ رسک فیکٹرز بہتر ہوتے ہیں، خون میں پلیٹلیٹس کا چپکنا کم ہو جاتا ہے، اس سے بلڈ کلاٹ کا خطرہ کم ہوتا ہے، ہارٹ آرٹریز میں پلیک لگ بھگ 40% تک کم ہو سکتا ہے، خون کا فلو سموتھ رہتا ہے اور دل پر بوجھ کم ہوتا ہے۔ استعمال کرنے کے لیے فلیکس سیڈز کو تیز آنچ پر مت پکائیں۔ یہ فنیشنگ آئل ہے، روزانہ 1 چمچ لیں اور سیلڈ، سموودی، دہی، اوٹس یا ابلی ہوئی سبزی پر ڈال کر کھائیں۔ فائبر والی غذا جیسے اوٹس، بینز اور بیریز کے ساتھ لینا کافی فائدہ دیتا ہے۔ کچھ لوگ صبح لیتے ہیں تاکہ دن بھر انرجی ملے اور کچھ لوگ شام کو لیتے ہیں تاکہ رات کے وقت جسم ریپیئر ہوتا رہے۔ اس کے استعمال سے ٹانگوں کا بوجھ اور کریمپس کم محسوس ہوتے ہیں، بلڈ پریشر آہستہ آہستہ بہتر ہوتا ہے اور کولیسٹرول بہتر ہوتا ہے۔ فلیکس سیڈز آئل کو کارڈیو میٹابولک پروٹیکٹر بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ ایک ساتھ بلڈ پریشر، کولیسٹرول، سوزش اور آرٹری کی سختی میں مفید ہے۔ فلیکس سیڈز آئل کوئی جادو نہیں اور کوئی دوا کا بدل بھی نہیں، لیکن اگر اس کی روزانہ عادت بنائیں تو آرٹری صاف، بلڈ فلو سموتھ اور دل مضبوط رہتا ہے۔ خاص طور پر بڑھتی عمر میں یہ بہت مفید ہوتا ہے۔ نمبر 6، ایووکیڈو آئل۔ یہ تھوڑا مہنگا اور آسانی سے نہ ملنے والا تیل ہے، لیکن اگر کسی کو مل جائے تو یہ بہت زبردست تیل ہے۔ ایووکیڈو صرف سیلڈ یا ٹوسٹ تک محدود نہیں، ایووکیڈو آئل بھی دل کی اور رگوں کی صحت کے لیے بے حد مفید ہے۔ اس میں صحت مند چربی ہوتی ہے جو رگوں کو نقصان نہیں پہنچاتی بلکہ انہیں مضبوط اور سپورٹ کرتی ہے۔ یہ خون کی روانی کو سموتھ کرتا ہے اور رگوں کو نرم رکھتا ہے۔ ایووکیڈو آئل میں مونو انسیچوریٹڈ فیٹس اور وٹامن ای ہوتا ہے جو رگوں کی سوزش کم کرتا ہے اور ان کے اندرونی حصوں کو محفوظ رکھتا ہے۔ یہ گڈ یعنی ایچ ڈی ایل کولیسٹرول کو بڑھاتا ہے اور برے کولیسٹرول کو کم کرتا ہے، ساتھ ہی ٹرائیگلیسرائڈز کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ روزانہ 1 سے 2 چمچ ایووکیڈو آئل کھانا یا کوکنگ میں شامل کرنا کافی ہے۔ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل بلڈ ویسلز کو محفوظ رکھتا ہے، پمپکن سیڈز آئل سخت آرٹریز کو نرم بناتا ہے، سیسمے آئل آرٹریز کو فلیکسیبل اور سموتھ رکھتا ہے، بادام کا تیل کولیسٹرول بہتر کرتا ہے، السی کا تیل اومیگا 3 سے بھرپور ہوتا ہے جس سے خون کی رگوں میں سوزش کم ہوتی ہے، کلاٹس کا بننا کم ہو جاتا ہے۔ یہ آئلز جادو نہیں، نہ دوا کا بدل ہے، لیکن اگر سمجھداری اور روزانہ استعمال کریں تو دل کو کوائٹلی پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ ٹانگوں کا بوجھ، سوجن یا دل کی ہیلتھ کے حوالے سے پریشان ہیں، یاد رکھیں چھوٹی چھوٹی چوائسز جیسے 1 چمچ آئل، بہتر کھانا اور ہلکی واک مل کر بہت بڑا فرق لا سکتی ہیں۔ چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل پر پہلی دفعہ ہے تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔